बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। क्या आप जानते हैं कि मनो सलवा क्या है? मनो सलवा किस कौम के लिए उतारा गया? अल्लाह ने मनो सलवा वापस क्यों छीन लिया? जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के 6 लाख अफराद के साथ मैदाने तैया में मुकीम थे तो अल्लाह ताला ने उन लोगों के खाने के लिए आसमान से 2 खाने उतारे। एक का नाम मन और दूसरे का नाम सलवा था। मन बिल्कुल सफेद शहद की तरह एक हलवा या सफेद रंग का शहद था जो रोजाना आसमान से बारिश की तरह बरसता था। ये शबनमी सूरत में शीरी गूंद की तरह एक चीज थी जो दरख्तों के पत्तों पर बकसरत जम जाती, जिसको बनी इसराइल के लोग सुबह होने पर हस्बे जरूरत उतार कर जमा कर लेते। जबकि सलवा पकी हुई बटेरें थी जो हवा के साथ आसमान से नाजिल हुआ करती थी। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक बनी इसराइल पर नाजिल किया जाने वाला मन मीठी गूंद की तरह दरख्तों पर गिरा करता था। ये सुबह के वक्त जाते थे और जमा करके खा लिया करते थे। हजरत कतादा फरमाते हैं, सुबह सादिक से लेकर आफताब निकलने तक दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा मन ओलों की तरह उनके घरों में उतरता रहता था। हर शख्स अपने घर बार के लिए इतनी मिकदार में जमा कर लेता था जितना उस दिन के लिए काफी हो। अगर कोई ज्यादा लेता तो खराब हो जाता था। जुमा के दिन वो 2 दिन की मिकदार में ले लेते थे। जुमा और हफ्ता का इसलिए कि हफ्ता उनका बड़ा दिन था। रबी बिन अनस कहते हैं, मन शहद जैसी चीज थी जिसमें पानी मिलाकर पीते थे। शबई फरमाते हैं, तुम्हारा ये शहद इस मन का 17वां हिस्सा है। मतलब ये कि मन के मुतालिक सब अकवाल करीब करीब एक जैसे हैं। वजह ये है कि मन एक ऐसी चीज थी जो उन्हें बिला तकलीफ व तकल्लुफ मिलती थी। अगर सिर्फ इसे खाया जाए तो वो खाने की चीज थी और अगर पानी में मिला ली जाए तो पीने की चीज थी और अगर दूसरी चीजों के साथ मुरक्कब कर दी जाती तो और चीज हो जाती थी। सही बुखारी और तिरमिजी में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुम्बी मन में से है और उसका पानी आँख के लिए शिफा है। इब्ने मरदोया की हदीस में है कि सहाबा ने इस दरख्त के बारे में इख्तिलाफ किया जो जमीन के ऊपर होता है, जिसकी जड़ें मजबूत नहीं होती। बाज कहने लगे खुम्बी का दरख्त है, तो आपने फरमाया खुम्बी मन में से है और उसका पानी आँख के लिए शिफा है। सलवा सुर्खी माइल रंग का एक किस्म का परिंदा था जो चिड़िया से कुछ बड़ा होता था। ज्यादातर मुफस्सिरीन के मुताबिक ये परिंदे भुनी हुई हालत में आसमान से नाजिल होते थे। कुछ मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि जब सुबह के वक्त जनूबी हवाएं चलती थी तो उन परिंदों को वहां लाकर जमा कर देती थी। बनी इसराइल अपनी जरूरत के मुताबिक इन्हें पकड़ लेते थे और ज़िबा करके खाते थे। अगर एक दिन उन पर गुजर जाता तो उनका गोश्त गल सड़ जाता था। वो जुमा के दिन 2 दिन के लिए जमा कर लेते थे क्योंकि हफ्ता का दिन उनके लिए ईद का दिन होता था। इस दिन इबादतों में मशगूल रहने और शिकार वगैरह से बचने का हुक्म था। बाज लोगों ने कहा है कि ये परिंदे कबूतर के बराबर होते थे। 1 मील की लंबाई चौड़ाई में 1 नेज़े के बराबर ऊंचा ढेर इन परिंदों का हो जाता था। ये दोनों चीजें उन पर वादी तैया में उतरती थी जहां उन्होंने अपने पैगंबर हजरत मूसा से कहा था कि इस जंगल में हमारे खाने का बंदोबस्त कैसे होगा। तब उन पर मनो सलवा उतारा गया।
جب ان لوگوں نے پانی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی تو اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، اس پتھر پر اپنا عصا مارو۔ عصا لگتے ہی اس سے 12 چشمے جاری ہو گئے۔ چونکہ بنی اسرائیل کے قبیلوں کی 12 شاخیں تھیں، اس لیے ہر قبیلہ نے ایک ایک چشمہ اپنے لیے بانٹ لیا۔ من و سلوہ اور میٹھے پانی کے چشموں کے بعد بنی اسرائیل سایہ کے طالب ہوئے کہ اس چٹیل میدان میں سایہ کے بغیر گزارا مشکل ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پر طور پہاڑ کا سایہ کر دیا۔ روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ اللہ نے ایک بادل کو ان پر مقرر کر دیا تھا جو ان کو دھوپ سے بچا کر سایہ فراہم کرتا تھا۔ جب رات ہوتی تو میدان کے وسط میں ایک نورانی ستون آسمان سے نازل ہوتا جو ساری رات ان کو وافر مقدار میں روشنی فراہم کرتا۔ اب بنی اسرائیل کو لباس کی فکر دامنگیر ہوئی تو انہوں نے پھر حضرت موسیٰ سے لباس کے بارے میں التجا کی۔ اللہ نے لباس کا انتظام یوں کیا کہ انہوں نے جو لباس پہنے ہوئے تھے وہ ان کے قد کے بڑھنے کے ساتھ بڑھنے لگے۔ 1 سال کے بچے کا جسم جیسے جیسے بڑھتا جاتا اور بڑا ہوتا جاتا، اس کے مطابق ہی اس کا لباس بھی بڑھتا اور بڑا ہوتا جاتا۔ اس لباس کو یہ بھی خصوصیت دے دی گئی کہ نہ تو یہ خراب ہوتا، نہ پھٹتا اور نہ ہی میلا ہوتا۔ اللہ نے ان پر اتنی عنایات کی کہ نہ تو ان کے ناخن بڑھتے، نہ ہی جسم کے بال بڑھتے تھے۔ ان تمام نعمتوں کا ذکر قرآن پاک میں مختلف جگہ موجود ہے۔ تفسیر روح البیان میں مزید یوں بیان کیا گیا ہے کہ اس من و سلوہ کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ تم لوگ اس کو روزانہ کھا لیا کرو اور کل کے لیے ہرگز اس کا ذخیرہ مت کرنا۔ مگر بعض ضعیف الاعتقاد لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا، اگر کسی دن من و سلوہ نہ اترا تو ہم لوگ اس بے آب و گیا چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے کچھ حصہ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، تو نبی کی نافرمانی سے ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بند ہو گیا۔ اسی لیے حضور اقدس نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا خراب ہوتا تھا نہ گوشت سڑتا تھا۔ اس کے باوجود کہ اللہ نے اس قوم پر حضرت موسیٰ کے وجود کی برکت سے ایسی عظیم نعمتیں نازل کی، مگر یہ قوم پھر بھی اپنی سرکشی سے باز نہ آئی، جس کی وجہ سے ہر طرح کے عذاب میں مبتلا ہوتی گئی۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی نعمتوں کے بدلے میں شکر اور اطاعت کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔